अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराफत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज फखर जमान ने पूरी दुनिया में थरथरी मचा दी है। आज एक पैगाम दिया है और पैगाम बड़ा वाज़ेह है, पैगाम बड़ा खुलकर है कि कहानी अभी खत्म नहीं हुई मेरे दोस्त, फिल्म अभी बाकी है, रात अभी बाकी है, बात अभी बाकी है। आज पूरी दुनिया में जिस चीज का जिक्र हो रहा है फखर जमान के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से, वो कुदरत का निजाम आज टॉप ट्रेंड बना हुआ है। आज किसी भी काले को, गोरे को, चिट्टे को, आप यहूदी को, ईसाई को, कमेंट्रेटर को, यानी इंडियन को, हिंदू को, सिख को ले लें, वो सब एक ही बातचीत कर रहे हैं कि कुदरत का निजाम, फखर जमान और पाकिस्तान। आज कुदरत का निजाम डिस्कस हो रहा है, आज मेरे रब का निजाम डिस्कस हो रहा है, आज मेरे परवरदिगार का जिक्र हो रहा है, आज रब्बे जुल जलाल की बातें हो रही हैं, आज मेरे मौला का जिक्र पूरी दुनिया में हर शख्स कर रहा है। आज कुदरत का निजाम, पाकिस्तान की जीत और फखर की बैटिंग पूरी दुनिया में ग्लोबली वर्ल्ड वाइड डिस्कस हो रही है। आज मौजा हुआ है और मौजा हमने अपनी आंखों के सामने होते हुए देखा है। ये सिर्फ खेल नहीं है, ये खेल से बात बड़ी आगे चली गई है। जब ये मैच शुरू हुआ और न्यूजीलैंड ने 400 रन बना दिए, 400 रन का फट्टा उन्होंने लगा दिया, तो उसके बाद जो विन प्रेडिक्शन आई, जो टेक्नोलॉजी को सामने रखते हुए, हालात वाकयात को सामने रखते हुए विन प्रेडिक्शन सबसे पहले आती है टीवी पर, वो आई पाकिस्तान 10%, 90% न्यूजीलैंड। यानी कि गेम खत्म हो गई है, खेल खत्म हो गया है, वाज़ेह हो गया है, रिकॉर्ड सारा, डेटा एनालिसिस, सारी चीजें इकट्ठी हुई और उन सब ने रिजल्ट दिया कि 10% सिर्फ फॉर द सेक ऑफ देने के लिए पाकिस्तान को दे दे, 90% न्यूजीलैंड ये गेम जीत गया है। कमेंटेटर सिर्फ एक ही बात कर रहा था कि कुदरत का निजाम के बारे में बातचीत हो रही है, कुदरत का निजाम बहुत ज्यादा डिस्कस हो रहा है। मेरे रब का निजाम, पाकिस्तान का निजाम, यानी जहां पर उम्मीद खत्म होती है, जहां पर पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को दीवार से लगा दिया जाता है, वहां से पाकिस्तानी क्रिकेट टीम बोलना शुरू करती है, वहां से कुदरत पाकिस्तानी टीम का हाथ पकड़ लेती है और वहां से फिर क्रिकेट के मैदान में मौजे होते हैं। एक तस्वीर वाला आपको याद होगा, इमरान खान जो इस वक्त अडाला जेल के अंदर हमने बंद कर रखा है, उसके साथ भी उसका हाथ भी कुदरत ने पकड़ा था। उस वक्त भी मौजा हुआ था और उस वक्त भी पाकिस्तान ने बैनुल अक़वामी फोरम के ऊपर पाकिस्तान का झंडा लहराया था। जब 400 रन का फट्टा लग जाए मॉडर्न क्रिकेट में, जदीद क्रिकेट में, जहां पर आपके पास बहुत सारे चांसेस होते हैं, तो 400 रन के बाद एक बात बड़ी वाज़ेह होती है कि 100 आउट ऑफ 100% आप हारेंगे। 1% या 0.1% चांस होता है कि आप यहां से मैच निकाल कर लेकर चले जाएंगे। और पाकिस्तान की एक ऐसी टीम जो अफगानिस्तान से हार गई हो, जो लगातार 4 मैच हारकर अपनी तारीख की बेहतरीन परफॉर्म कर रही हो, जिनका कोच बल्कि चीफ सेलेक्टर अब फारिग हो चुका हो, वो सब कुछ छोड़ के कपड़े झाड़कर भाग चुका हो, जिनका कोच फ्रस्ट्रेट हो गया हो, जिनका कोच ये बात कर रहा हो कि दिल पाकिस्तान नहीं चलता, या फिर ये होता है, फलां होता है, ढिमकान होता है, जो अजीब गरीब चल्ली कल्ली बातें करना शुरू कर दे, जिनका कप्तान, जिसके ऊपर सवालात उठने शुरू हो जाएं और उसे कोई शोल्डर, कंधा मुयसर ना हो कि जिसके ऊपर अपना सर रखकर रोए, उसी टीम ने आज ना सिर्फ 400 रन चेज किया है, 2 पॉइंट बटोरे हैं, बल्कि वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना दिए। फखर जमान ने वो कुछ कर दिया है कि आप यकीन करें कि रहती दुनिया तक, रहती क्रिकेट तक ये याद रखा जाएगा, इसके निशान मौजूद होंगे, ये पैगाम भी मौजूद होगा। और यहां से अब पाकिस्तान कम बैक के लिए वापस आ गया है। यहां से यकीन करें इंग्लैंड को भी शिकस्त होगी, यहां से न्यूजीलैंड श्रीलंका से हारेगा भी, और यहां से पाकिस्तान ये ट्रॉफी उठाकर लेकर आएगा। उसकी वजह यह है कुदरत का निजाम है भाई, कुदरत ने हाथ थाम लिया है, कुदरत ने हाथ पकड़ लिया है और कुदरत ने एक दफा फिर हमें इज्जत देनी है। क्योंकि बात सारे अदादो शुमार से बाहर की है, ये बात ही अदादो शुमार की नहीं है, ये बात फखर के 11 छक्कों की नहीं है, ये बात फखर की उस लाजवाब टाइमिंग की नहीं है, ये बात कोई और है, ये बात की हवाएं कोई और है, ये बारिश का आना और ये सारे मामला चलना, ये बातें कहीं और, ये फैसले ही कहीं और हो रहे हैं। ये क्रिकेट के ग्राउंड में सिर्फ फैसले नहीं हो रहे। पहले आपके सामने 2-3 वर्ल्ड रिकॉर्ड रख देता हूं, लेकिन जिस चीज ने थरथरी मचाई है वो आपको बताते हैं कि फखर जमान ने मैच जीतने के बाद उसके बाद क्या कहा है, वो आपको बताते हैं। रोहित शर्मा, जिसे हिटमैन कहते हैं, जो दुनिया भर में मशहूर है कि छक्के इतने मारता है कि तबाही फेर देता है, 7 मैचेस में उसने 20 छक्के मारे हैं। फखर जमान ने 3 मैचों में तकरीबन 18 छक्के मारे, यानी 3 मैच फखर ने खेले हैं और 18 छक्के। फखर जमान पाकिस्तान का पहला खिलाड़ी बन गया है जिसने एक मैच में 11 छक्के मारे, और 11 छक्के भी वो 98 मीटर, 80 मीटर, 75 मीटर, 65 मीटर, यानी एक बड़े छक्के जो उसने मारे, जो कि तीसरे डक के ऊपर जाकर स्टेडियम के लग रहे थे। और बैट की जो टक की आवाज आती थी, वो टक की आवाज अभी भी वहां पर स्टेडियम में गूंज रही होगी, और वो टक की आवाज इस वक्त पूरी दुनिया में गूंज रही है। लाजवाब चीज ये थी कि पहली दफा भारतीय क्रिकेट शायकीन जो इससे पहले न्यूजीलैंड को चीयर कर रहे थे, जो इससे पहले पाकिस्तान के खिलाफ थे, मजबूर हो गए और उन्होंने भी जिए फखर जमान के नारे लगाने शुरू कर दिए, और उन्होंने भी एक ही बात की कि कुदरत का निजाम है भाई, इसके अलावा हम कुछ नहीं कहेंगे। उसके बाद फखर जमान जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आता है, फखर जमान ये कहता है कि हमारा रात को मंसूबा था कि कल बारिश होगी, हमने फोरकास्ट देख ली थी, लिहाजा फैसला यह हुआ कि हमने बारिश से बचना है, यानी बारिश की वजह से मैच हमारे हाथों से ना निकल जाए, बाकी हमने छोड़ना ही नहीं है।
باقی ہم نے ان کی قبریں کھود دی ہیں. ہم نے آج انہیں فارغ کرنا ہے, لیکن بارش سے ہم نے بچنا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں جب گراؤنڈ میں کھیل رہا تھا تو مجھے بار بار ایک پرچہ بھیجا جاتا تھا, ایک پیج بھیجا جاتا تھا جس کے اوپر ساری کیلکولیشنز ہوتی تھی. 1 to Z یعنی لکھا گیا ہوتا تھا کہ اتنے اوورز میں ہم نے اتنے کرنے, اتنے اوورز میں ہم نے اتنے کرنے ہیں. لہٰذا میں نے وہ جو بارش کی وجہ سے بیکورڈ لیولز رول اپلائی ہونا تھا اور اس کی وجہ سے ایک ٹیم نے گیم لے جانی تھی, میں اس کو مانیٹر کر رہا تھا اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے کھیل رہا تھا. الفاظ نہیں ہیں, الفاظ ختم ہو گئے. اٹس بیونڈ بریلینس. یہ بریلینس, ایکسٹرا آرڈنری پرفارمنس, ایک میجیکل پرفارمنس, ون آف اے کائنڈ آف اے پرفارمنس, اس سے بھی بڑے الفاظ کوئی ہوں آج فخر کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں. اس کی عاجزی کی انتہا یہ تھی کہ جب اس سے پریس کانفرنس میں پوچھا گیا کہ فخر ورلڈ کپ کے دوران اور ایشیا کپ میں آپ لڑکھڑائے تھے, آپ کے پرفارم نہیں ہو رہا تھا اور ایشیا کپ میں تو آپ کے 30 رنز ٹاپ سکور تھے, تو آپ نے کیا کیا؟ تو اس نے کہا کہ میں پشاور گیا اپنی لوکل اکیڈمی میں اور وہاں پر اس نے اپنے استاد کا نام لیا کہ میرے استاد نے کہا کہ جناب تو آف سپن پہ پھنستا ہے, لہٰذا میرے استاد نے میرے ساتھ کام کیا. یہ اس بندے کی عاجزی تھی. اور اس نے کہا کہ میرا کوئی کریڈٹ نہیں ہے, آج میرا ہاتھ چلا, میں مارتا چلا گیا اور پھر میں نے تباہی پھیر دی ہے. رمیز راجہ اس کے اوپر بولے ہیں. رمیز راجہ کا یہ کہنا ہے کہ صدیوں تک یہ گیم یاد رکھی جائے گی, صدیوں تک فخر کی یہ باری اور یہ ساری گیم باقاعدہ سے یاد رکھی جائے گی اور یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی. شعیب اختر صاحب بولے ہیں اور شعیب اختر صاحب یہ کہتے ہیں کہ بہت عرصے کے بعد مزہ آیا ہے, پہلی دفعہ ایک لمبے عرصے کے بعد مزہ آیا ہے کہ پاکستان نے کم بیک کیا. ساتھ ساتھ بابر کی بھی تعریفیں ہو رہی ہیں کہ بابر سمجھ گیا تھا کہ جناب یہ آج گیم چکی پھر گئی ہے, یہ آج گھڑی کی سوئیاں ریورس ہو گئی ہیں. یہ کہانی وہاں سے شروع ہوئی ہے جہاں سے پاکستان نے اس امید کے ساتھ شروع کیا تھا کہ یہ ملک دنیا میں جا کر اپنا نام بنائے گا, پاکستان کا جھنڈا لہرائے گا, دل پاکستان بجے گا, بھارت کے اندر پاکستان اپنے آپ کو منوائے گا. اور وہ صرف منوانے کی وجہ کرکٹ تھی. وہ صرف ایک چیز ہو سکتی تھی اور وہ کرکٹ تھی. اور آج پاکستان میں لوگوں کے چہرے شاد ہیں, لوگ مسکرا رہے ہیں, سیلیبریٹ کر رہے ہیں, گلے مل رہے ہیں. پاکستان کی ڈیبیٹ بدل گئی, پاکستان کے تجزیہ بدل گئے, پاکستان کی بحث بدل گئی اور آج ایک ایسا معجزہ ہو گیا ہے کہ جس کو ہم رہتی دنیا تک, کرکٹ کی دنیا تک ہم سیلیبریٹ کرتے رہیں گے. اب کہانی تھوڑی سی پیچیدہ ہے, لیکن کہانی میری اور آپ کی دعا پر بھی ہے, کہانی قدرت کے نظام پر بھی ہے. اور کہانی یہ ہے کہ نیوزی لینڈ کو یا تو سری لنکا ہرائے تو پاکستان انگلینڈ کو ہرا کر کوالیفائی کر جائے گا. لیکن اگر 9 تاریخ کو نیوزی لینڈ اور سری لنکا کا میچ ہے, اگر نیوزی لینڈ ایک سکور سے بھی جیت جاتا ہے تو پاکستان کو 130 کے مارجن سے انگلینڈ کو ہرانا ہوگا. لہٰذا یا تو نیوزی لینڈ کو ہارنا پڑے گا یا پھر جو انگلینڈ ہے ان کے ہم نے کپڑے اتارنے ہوں گے, ان کی دھوتی اتارنی ہوگی اور انہیں ملیا میٹ کرنا ہوگا, ان کی قبر کھودنی ہوگی اور اس کے بعد پاکستان جائے گا. دونوں صورتوں میں آپ یقین کریں کہ میں فلی کانفیڈنس کے ساتھ یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ یا تو انگلینڈ کی قبر کھدوائیں گے یا پھر نیوزی لینڈ یہاں پر ہارے گا. چونکہ اب بات کرکٹ میدان سے, گراؤنڈ سے, کرکٹ کے تجزیے اور اعداد و شمار سے آگے نکل گئی ہے. قدرت کا نظام ہے, رب تعالیٰ کا شکر ہے, جتنی دفعہ اس ذات کریم کا شکر ادا کریں ہمارے لیے کم ہے. مسلمان ہونے پر فخر ہے, اس ذات کے اوپر یقین اور ایمان ہونے پر ہمیں فخر ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.